बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कलम किताब यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के साथियों, अस्सलामु अलैकुम। अपनी आखिरी वीडियो में हमने इमाम महदी की जंगों का इजमालन ज़िक्र किया था। आज उसको तफसीलन बयान करेंगे। इमाम महदी की चंद बड़ी जंगें होंगी, जिनमें से पहली जज़ीरतुल अरब के अरब मुसलमानों से जंग है। फिर दूसरी फ़ारस यानी ईरान के मुसलमानों से जंग है। फिर तीसरी अमेरिका और रूस से जंग है। फिर चौथी लादीन तुर्कों से, कुस्तुनतुनिया यानी आज का इस्तंबुल, इनसे जंग है। फिर इसके बाद यहूदियों से जंग है, जिसमें दज्जाल भी शामिल होगा। फिर कम्युनिस्टों, जिसमें आज का चीन, जापान और रूस शामिल हैं, ये सब जंगें यके बाद दीगरे इमाम महदी की होंगी। और कुर्बान जाएं रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक पर, हुज़ूर ने फरमाया, महदी का झंडा कभी झुकेगा नहीं, बल्कि हर जंग में अल्लाह पाक उनको फ़तह अता फ़रमाएगा। आज की वीडियो में हम 3 पहली जंगों का तज़किरा करेंगे। हदीस पाक क्या है इस बारे में? हुज़ूर ने फरमाया, पहले तुम जज़ीरतुल अरब पर चढ़ाई करोगे, अल्लाह तुम्हें फ़तह अता फ़रमाएगा। फिर फ़ारस पर, फिर रूम पर हमला करोगे, अल्लाह ताला तुम्हें फ़तह अता फ़रमाएगा। फिर तुम दज्जाल से जिहाद करोगे तो अल्लाह वहाँ भी तुम्हें फ़तह अता फ़रमाएगा। नाज़रीन, इस हदीस की रोशनी में पहली जंग जज़ीरतुल अरब की जंग होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम जज़ीरतुल अरब पर चढ़ाई करोगे, अल्लाह तुम्हें फ़तह देगा। ये उस ज़माने में होगा जब अहले रूम ऐद शिकनी करके मुसलमानों से लड़ने के लिए फ़ौज जमा कर लेंगे। एक लश्कर भेजा जाएगा जो ज़मीन में धंस जाएगा। उसके बाद फिर जज़ीरतुल अरब के मुसलमान एक लश्कर तैयार करेंगे, और इस लश्कर को तैयार करने वाला शख्स, उसका नाम सुफियानी हदीस पाक में आया है। ये कुरैशी होगा और कबीला कुरैश से होगा, नाम इसका सुफियानी होगा। ये लश्कर तैयार करेगा और इसका ननिहाल बनु कल्ब होगा। ये उनसे मदद लेगा और फिर ये इमाम महदी से जंग के लिए निकलेंगे। इमाम महदी इनको बदतरीन शिकस्त देंगे। बहुत बड़ा माल गनीमत इमाम महदी के हाथ लगेगा। बल्कि बाज़ रिवायात में आता है, हुज़ूर ने फरमाया, नामुराद है वो शख्स जो बनी कल्ब के गनीमत में मौजूद ना होगा। मतलब उस ज़माने में ज़िंदा होगा, लेकिन इमाम महदी के साथ शामिल होकर बनु कल्ब से जो मुसलमानों को माल गनीमत हासिल होगा, उससे वो महरूम रहेगा। तो फरमाया वो नामुराद है। इस जंग के बाद जज़ीरतुल अरब इमाम महदी के लिए अपने दरवाज़े खोल देगा। इमाम महदी पूरे अरब पर कब्ज़ा कर लेंगे और पूरा इलाका उनके ज़ेर नगी होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ये बात सच साबित होगी और इमाम महदी का लश्कर अरब को फ़तह कर लेगा। इसके बाद फिर ये लश्कर फ़ारस पर हमलावर होगा, यानी आज के ईरान पर, और फिर वहाँ से भी उन्हें अल्लाह पाक फ़तह अता फ़रमाएगा। ईरान में चूँकि आप जानते हैं अक्सरियत शिया हज़रात की है, और वो इमाम महदी के बारे में अपना एक ख़ास नज़रिया रखते हैं, जबकि दर हकीकत इमाम महदी जो आएंगे वो नहीं होंगे जो वो समझ रहे हैं। तो इसलिए फिर इमाम महदी को से जंग करने के लिए वो अपना एक लश्कर जमा करेंगे। तो फिर इमाम महदी के लश्कर से उनकी जंग होगी। तो इसमें महदी उनको बदतरीन शिकस्त से दो चार करेंगे। इमाम महदी का झंडा कभी नहीं झुकेगा। इस झंडे में सफ़ेद और ज़र्द रंग होंगे, जिनमें धारियाँ होंगी और उनमें अल्लाह का इस्म आज़म लिखा होगा। इसके बाद फिर तीसरी जंग अहले रूम यानी अमेरिका और यूरोप से होंगी। यही वो जंग है जिसे हदीस में अल मलहमतुल कुबरा कहा गया है, जिसका कुछ तज़किरा हम अपनी पिछली वीडियोज़ में भी करके आए हैं। ये बहुत बड़ी जंग होगी, बड़ा खून रेज़ मार्का होगा। ये जंग सब जंगों से ज़्यादा सख्त होगी, और ये हर मजदून की जंग से लौटने के 9 माह बाद होगी। उसमें चूँकि मुसलमानों से बदअहदी करेंगे ईसाई, और 9 माह बाद वो अपना लश्कर लेकर मुसलमानों पे हमलावर होंगे। ये जो लश्कर लेकर मुसलमानों पे हमलावर होंगे, इस लश्कर की तादाद तकरीबन 1 मिलियन सिपाही होगी।
اتنے بڑے لشکر سے وہ مسلمانوں پر حملہ آور ہوں گے۔ امام مسلم نے اپنی صحیح میں جناب ابو ہریرہ سے یہ روایت نقل کی ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک رومیوں کا لشکر آماک یا دابق میں فروکش نہ ہو جائے گا۔ ان کے مقابلے کے لیے مدینہ سے ایک لشکر نکلے گا جو اس زمانہ کے بہترین لوگوں پر مشتمل ہوگا۔ جب وہ صف بندی کر لیں گے تو رومی ان سے کہیں گے کہ تم ہمارے درمیان اور ان یعنی مسلمانوں سے کہیں گے ہمارے درمیان اور ان لوگوں کے درمیان جو ہم میں سے قیدی بنائے گئے ہیں رکاوٹ نہ بنو، ہمیں ان سے لڑنے دو۔ اس سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد یہ ہے کہ وہ جو رومی یعنی کہ عیسائی فوج کے لوگ ہوں گے وہ مسلمانوں سے کہیں گے کہ جو پچھلی جنگ یعنی جنگ ہرمجدون میں عیسائی رومیوں میں سے مسلمان ہو کر مسلمان لشکر میں شامل ہوں گے، وہ انہیں کہیں گے کہ ہمیں پہلے ان سے لڑنے دو۔ تو مسلمان اس کے جواب دیں گے، اللہ کی قسم ہم اپنے بھائیوں سے لڑنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ پھر لڑائی شروع ہو جائے گی، ایک تہائی شکست کھا جائیں گے، یہ وہ لوگ ہوں گے جو بھاگ جائیں گے، اللہ تعالیٰ ان کی کبھی توبہ قبول نہیں کرے گا۔ ایک تہائی لوگ قتل ہو جائیں گے جو اللہ کے نزدیک بہترین شہید ہوں گے، اور ایک تہائی جو ہیں اللہ انہیں فتح عطا فرمائے گا، انہیں کبھی بھی آزمائش میں اس کے بعد پھر نہیں ڈالا جائے گا، اور پھر یہی وہ لوگ ہوں گے جو قسطنطنیہ کو آج کے ترکی کو بھی فتح کریں گے۔ وہ زیتون کے درختوں پر اپنی تلواریں لٹکا کر مال غنیمت کی تقسیم میں لگ گئے ہوں گے کہ شیطان آواز دے گا کہ دجال نے پیچھے سے تمہارے اہل و عیال کو پکڑ لیا ہے۔ وہ نکل کر جائیں گے تو یہ بات جھوٹ ثابت ہوگی۔ جب وہ شام میں پہنچیں گے تو دجال کا خروج ہوگا۔ ابھی وہ لڑنے کے لیے اپنی صفیں درست ہی کر رہے ہوں گے، نماز کھڑی ہو جائے گی اور جناب عیسیٰ ابن مریم کا نزول ہوگا۔ جناب عیسیٰ علیہ السلام دجال کی طرف جائیں گے، جب اللہ کا دشمن انہیں دیکھے گا تو نمک کی مانند پگھل جائے گا۔ اگر عیسیٰ علیہ السلام اس کو چھوڑ دیتے تو بھی وہ پگھل کر مر جاتا، مگر جناب عیسیٰ علیہ السلام اسے اپنے ہاتھ سے قتل کریں گے اور اپنے چھوٹے نیزے پر اس کا خون لوگوں کو دکھائیں گے۔ اس انتہائی خون ریز جنگ کے اور مارکے کے واقعات تفصیل کے ساتھ احادیث میں آئے ہیں۔ ایک حدیث میں ہے کہ حضور نے فرمایا، مسلمان موت کا ایک دستہ تیار کریں گے جو صرف غلبے کی صورت میں واپس آئے گا۔ وہ جائے گا اور جا کے ان سے لڑے گا یہاں تک کہ ان کے درمیان رات حائل ہو جائے گی۔ چنانچہ دونوں لشکر بغیر غلبہ کے لوٹ آئیں گے، وہ دستہ فنا ہو جائے گا۔ پھر مسلمان ایک اور دستہ موت کے لیے تیار کریں گے جس کا کام یہ ہوگا وہ صرف فتح کر کے ہی لوٹے۔ ان کی آپس میں پھر لڑائی ہوگی یہاں تک کہ ان کے درمیان رات حائل ہو جائے گی، وہ بغیر فتح کے واپس آ جائیں گے، وہ دستہ بھی فنا ہو جائے گا۔ پھر مسلمان ایک اور دستہ موت کے لیے تیار کریں گے جس کے ذمہ ہر حالت میں فتح حاصل کرنا ہوگا۔ وہ ایک دوسرے سے لڑیں گے یہاں تک کہ رات ہو جائے گی، دونوں لشکر بغیر غلبہ واپس لوٹ جائیں گے اور دستہ فنا ہو چکا ہوگا۔ چوتھے دن باقی مسلمان ان سے لڑنے کے لیے جائیں گے، اللہ رومیوں کی قسمت میں شکست لکھ دے گا۔ مسلمان ان کو اس طرح قتل کریں گے کہ ایسا قتل اس وقت تک کسی نے نہ دیکھا ہوگا، یہاں تک کہ جب ایک پرندہ ان کے پاس سے گزرے گا تو آخر تک پہنچنے سے پہلے گر کر مر جائے گا، اس قدر لاشیں پڑی ہوں گی ان کی۔ یہ جنگ اگرچہ خوفناک ہوگی لیکن اس میں شریک مسلمان اس وقت کے روئے زمین کے بہترین لوگ ہوں گے۔ شام کے ابدال اور دنیا بھر کے اولیاء اللہ اور مقربین وہ امام مہدی کی بیعت کریں گے اور امام مہدی کی معیت میں آپ کے لشکر میں شامل ہوں گے۔ دعا فرمائیں کہ اللہ ہمیں بھی اور ہماری نسلوں کو بھی امام مہدی کے لشکر میں شامل فرمائے۔ اس کے بعد امام مہدی کی اگلی جنگ وہ ترکوں سے ہوگی، جس کے بعد چائنا، روس، جاپان سے جنگیں ہوگی، اور اس کے بعد پھر دجال سے جنگ ہوگی، جس کے بعد پھر پوری دنیا پہ امن آ جائے گا، جن کی تفصیل انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیوز میں بیان کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔